नाजरीन वेलकम बैक। नाजरीन इस वक्त टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के साबिक वफाकी वजीर दाखिला और बैनुल अक़वामी अमूर पर गहरी नजर रखने वाले जनाब मलिक नसीम अहमद आहिर साहब। मलिक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मलिक साहब, प्रेसिडेंट ओबामा जिस वक्त चार संभाला तो दुनिया में एक बहुत उम्मीद थी उनकी जो इलेक्शन कैंपेन में जो वादे किए गए और जिस तरह एक पॉलिसी फॉरेन पॉलिसी को वजह करने की बात की गई, उसके बाद 7 महीने अब उनको गुजर चुके हैं। एक जनरल रिव्यू आप प्रेसिडेंट ओबामा की खारजा पॉलिसी का किस हवाले से करेंगे? जी सब बात यह है कि ओबामा यकीनन एक संजीदा फिक्र रहनुमा हैं, अमेरिका के सदर हैं, लेकिन जिस किस्म के गंभीर मसाइल जनाब प्रेसिडेंट बुश साहब इनके लिए छोड़ गए हैं, ये 7 महीने तो क्या 7 साल में भी अगर उन पे कोई रिव्यू का वक्त आएगा तो फिर देखा जाएगा। इस वक्त तो वो इन मामलात में ऐसे उलझे हुए और घिरे हुए हैं कि उनको खुद समझ नहीं आ रही कि वो कौन सी सिमत अख्तियार करें, क्योंकि जिस किस्म के हालात में ओबामा साहब ने टेक ओवर किया है अमेरिका के अंदर और अमेरिका की जो खारजा पॉलिसी है उसमें वो एक ऐसी दलदल में फंसे हुए हैं कि जिससे कोई निकलने का रास्ता उनको फिलहाल कोई सुझाई नहीं दे रहा। वो उन्होंने कुछ अच्छे कदम उठाए हैं। उन्होंने एक तो यूरोप में जो बुश साहब की यूनिलैटरल किस्म की पॉलिसी थी और जिसके खिलाफ यूरोप में काफी गम गुस्सा पाया जाता था, उसको उन्होंने काफी हद तक कम किया है और यूरोप का जो उनका ट्रिप रहा है उसमें उन्होंने पब्लिक ओपिनियन में बहुत अच्छा तासुर छोड़ा है, क्योंकि बेसिकली वो एक कॉन्सेंसस बिल्डर किस्म के रहनुमा हैं। लेकिन मामला सिर्फ वहां तक मौजूद नहीं है, क्योंकि बुश साहब के जो मसाइल छोड़े हुए हैं, नेटो एलाइज को भी वो साथ लेके चलने की सलाहियत भी नहीं रखते थे, ना उन्होंने कभी कोशिश की। आप देखें कि जैक शिराक और गेरहार्ड श्रोडर जैसे अहम रहनुमा जर्मनी और फ्रांस के, उनको भी वो साथ लेने की उन्होंने तकलीफ दोबारा ना की। लेकिन इस वक्त मेरा ख्याल है कि यूरोप में उन्होंने काफी उस डैमेज को दुरुस्त कर लिया है। लेकिन इस अरसे में रूस ने उससे बहुत फायदा उठाया है। बुश साहब ने तो रूस को भी काफी परेशान करने की कोशिश की थी, जॉर्जिया, यूक्रेन, सेंट्रल एशिया और डिफेंस शील्ड क्या क्या। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि यूरोप के अंदर रूस ने काफी हद तक इनरोड्स बना ली हैं और रूस यूरोप का ये जो क्या कहते हैं एनर्जी रिसोर्सेज जो हैं रूस पे इन्हिसार उनका यूरोप का इन्हिसार बढ़ता जा रहा है। बहरहाल ये तो एक बात होगी जी। अब आगे आए तो मैं ज्यादा इस पर रोशनी नहीं डालता क्योंकि वो मामला किसी हद तक बेहतर हो रहा है। लेकिन जब यूरोप से आप निकलें तो फिर आप आ जाएं मिडिल ईस्ट की तरफ। मिडिल ईस्ट में उन्होंने जो भी बुश साहब ने गन डाला था, कभी वो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन थे, कभी वो अलकायदा के साथ जो कॉपरेशन थी इसकी सदाम की, वो कुछ भी ना हुआ। लेकिन इराक जिसको एक स्टेबल कंट्री की हैसियत हासिल थी और मशरक़ वस्ता में एक किस्म का एक बैलेंस क्रिएट किया हुआ था उसने ईरान के खिलाफ, उसको अमेरिका ने अपने हाथों से खुद तबाह कर दिया और ईरान एक कुव्वत की हैसियत से इमर्ज किया जी। तो ईरान का मामला अब ये बन चुका है कि आप खुद देखें कि कितने अरसे से बुश साहब धमकियां देते रहे, नथिंग एवरीथिंग इज ऑन द टेबल, और कभी इसराइल हमला कर रहा है, कभी अमेरिका सोच रहा है। लेकिन सच्ची बात यह है कि ये उनके बस की बात नहीं है कि वो ईरान पे किसी किस्म का कोई मिलिट्री हमला कर सकें या इसराइल से करवा सकें, जो इसके इंतहाई खौफनाक नताइज खुद अमेरिका के लिए और इसराइल के लिए भी निकलेंगे। मलिक साहब, एक सॉरी फॉर डिसरप्शन, अभी प्रोफेसर आइवान क्रास्तोव ने वियना से बात करते हुए ये कहा है, एक दिलचस्प राय दी है कि अगर दुनिया में बैलेंस ऑफ पावर अगर खराब होता है और उनके मुताबिक हो रहा है तो दुनिया के बहुत से खित्तों के लिए ये परेशानी की बात होगी। जिस तरह वो उनका ख्याल था कि मिडिल ईस्ट, ईरान के बाद मिडिल ईस्ट के दूसरे ममालिक में एटमी दौड़ शुरू हो जाएगी। तो क्या आप समझते हैं कि अमेरिका जो वक्त गुजरने के साथ कमजोर हो रहा है तो इससे दुनिया की जो एक बैलेंस ऑफ पावर है, एक ग्लोबल बैलेंस है, उसमें किस हद तक तब्दीली आप अपनी निगाहों से देखते हैं?
آپ بالکل یہ یوں سمجھ لیں کہ امریکہ از نو لانگر دا سنگل سپر پاور آف دا ورلڈ. نیو سینٹرز آف پاورز آر ایمرجنگ. جی جی. اور جس میں ایک ریسرجنٹ اور اسرٹیو رشیا اور یورپ کے اندر، ایشیا کے اندر چائنا بالکل اس انداز سے آگے بڑھ رہا ہے. اس کی جو اقتصادی پوزیشن ہے اور اس کی جو ملٹری پوزیشن ہے اور جس قسم کی وہ فارن پالیسی اختیار کی ہوئی ہے، جس میں کم سے کم کیا کہنا چاہیے کہ ان کے خلاف کسی قسم کا رد عمل کسی سطح پہ بھی ایمرج نہیں کر رہا. وہ افریقہ میں ہے یا سینٹرل ایشیا میں ہے، وہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہے، برما میں اس نے کافی اپنے اڈے قائم کر لیے ہیں اور ان کے تیل اور ذخائر جو اس کے آئل کے ذخائر ہیں ان پہ اسپیشل کنسیشن حاصل کر لی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نئی قوت، ایک نیا کیا کہنا چاہیے نیو ورلڈ آرڈر جو ہے وہ مارز وجود میں آ رہا ہے اور ایک نئی ایکویلبریم ڈیولپ ہوگی. امریکہ کی جو اندر کی حالت ہے وہ اقتصادی طور پہ اتنا مقصد کیا دنیا کے لیے امریکہ کا کمزور ہونا آج کی اس وقت میں کیا دنیا کے لیے مجموعی طور پر یہ مفید بات ہے یا دنیا کے لیے پریشانی کی بات ہے؟ دیکھیے، دنیا کے لیے پریشانی کی بات تو تب تھی جب امریکہ بالکل ہی ایک کسی قسم کے بغیر رکاوٹ کے ایک دنیا کی واحد سپر پاور بنا ہوا تھا. جی. ایک اگر بیلنس آف پاور قائم ہو جائے، ایک ایسا ورلڈ آرڈر قائم ہو جائے جس کے اندر اور بھی قوتیں جیسی ایمرج کر رہی ہیں تو ان کو اگر شامل کر لیا جائے تو شاید دنیا کے لیے امن کے لیے، دنیا میں ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ کے لیے وہ زیادہ بہتر. جی مقصد یہ کہا جا رہا ہے کہ دوسری طاقتیں جو ہیں دے ول ٹیک لاٹ آف ٹائم اس سے پہلے کہ وہ ایک اہم طاقت کے مرکز کے طور پہ سامنے آئیں، جیسے ماسکو ہے یا بیجنگ ہے. تو اس دوران ایک ٹرانزیشنل فیز جو ہے جس میں دنیا میں اگر کوئی سنگل لیڈر موجود نہ ہو تو کیا کیوٹک سچویشن یا افراتفری کی سچویشن دنیا میں پیدا ہونے کا امکان نہیں ہے کہ؟ نہیں، میرا خیال نہیں. میں کسی بڑی جنگ کو نہیں دیکھ رہا کیونکہ بیلنس آف ٹیرر ہر طرف اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ جس کو کہتے ہیں نا میوچلی اگریڈ ڈسٹرکشن، میوچل ایشورڈ ڈسٹرکشن کی حال پیدا ہو چکی ہے. جی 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 جی. اس لیے میں کسی بڑی جنگ کو افراتفری کو نہیں دیکھ رہا بلکہ یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک قسم کا توازن پیدا ہو جائے گا جس میں وہ قوتیں جن کو دبا کے یہ یورپ اور امریکہ اپنا مفادات حاصل کر رہے تھے ان کو بھی کچھ ریلیف ملے گا. مقصد اس سے پہلے ایمرج کرنے سے کوئی بڑا انقلاب دنیا میں رونما نہیں ہوگا کہ جس سے کوئی افراتفری پیدا ہو جائے. مقصد اس سے پہلے کہ میں افغانستان پاکستان کے موضوع پر آپ سے آپ کی رائے حاصل کروں، یہ ایک امپورٹنٹ کویسچن اس وقت دنیا کے سفارتی حلقوں میں پوچھا جا رہا ہے کہ کیا امریکہ قیادت کرنے کے قابل نہیں ہے یا کیا امریکہ دنیا کی قیادت کرنا نہیں چاہتا، unwilling to lead یا unable to lead. تو اس حوالے سے آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ میرا خیال ہے کہ امریکہ ان کی خواہش تو ہمیشہ رہی ہے. اوباما صاحب نے تو تقریر کرتے ہوئے کہ امریکہ از ریڈی ٹو لیڈ، لیکن ان کی اپنی کیپیسٹی اتنی کم ہوتی جا رہی ہے اور خصوصاً جو ان کا اقتصادی بحران ہے، ریسیشن ہے، اس نے امریکہ کو ہلا کے رکھ دیا ہے. اور ان کے جو چوٹی کے اکنامسٹ ہیں وہ خود پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ اگلے 10 سال تک امریکہ کو اس صورتحال سے نکلنا ان کا مشکل نظر آتا ہے.